सर मैं तकरीबन 10-12 का वॉइस मैसेज सुन चुकी हूँ। यकीन करें जब जितनी बार सुनती हूँ उतनी बार दिमाग जो है वो सुकून में जाता जा रहा है और दिल से दुआएं निकल रही हैं। खुदावंद करीम आपको इसका कितना अजर देगा ये आपकी सोच से भी ज्यादा बहुत दूर है सर कि कितना अजर मिलेगा कि मैं वॉइस मैसेज सुनती हूँ और मुझे सुकून मिल रहा है। तो प्लीज बस एक बार फिर ये वॉइस मैसेज मुझे करके बता दें कि खुदा। हेलो हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सर ठीक हैं आप? मैं ठीक हूँ, अल्लाह का शुक्र, अल्हम्दुलिल्लाह। आप बताइए कैसी हैं, खैरियत से हैं? जी शुक्र है अल्लाह का। बस सर क्या नाम है आपका? आपका मैसेज सुना तो यकीन। आपका नाम क्या है? मेरा नाम आसमा है। आसमा नाम है मेरा सर। आसमा। मैं एबटाबाद से बात कर रही हूँ। एबटाबाद से जी से। जी। क्या आप कह रही थी, फरमाइए। जी सर मैं ये कह रही थी आपको, मैंने अपना मसला तो सारा वो बता दिया था ना कि वो जो मामला हुआ है सारा सर, वो आए हैं उन्होंने पेपर बनवाए, लेकिन ये है कि बस मैंने उस वक्त पेपर नहीं देखे थे ना कुछ। ये 2 साल पहले मैसेज आप कह रही थी, मेरा मैसेज आपने सुना तो क्या तासुरात हैं आपके? सर मैंने आपका मैसेज सुना, यकीन करें कि उस वक्त अभी तक मेरा दिल इतना सुकून से, और दिल के एक पूरे जिस्म के एक वो उससे ना आपके लिए दुआएं निकल रही हैं अल्हम्दुलिल्लाह। बस उनके 2-3 दिनों से तो मैं यकीन करें मेरे दिन रात रोने में गुजर रहे थे ना, दिन रात रो रही थी कि मेरे साथ क्या हो गया है, कि मुझे जो है ना मेरी जो एक बहन है वो ये वाली चीज मैंने किसी को नहीं बताई हुई, सिर्फ एक बहन को मैंने ये चीज बताई हुई है। ठीक है तो मुझे यही बार किसी तो मुफ्ती के पास या जाके ये अपना मसला, मैंने कहा ये पेपर तो मैंने जाके जिसको दिखाया तो मुझे ये बोलेंगे कि ये चीज हो चुकी है, तलाक हो चुकी है। तो मैं किसी ऐसे बंदे से बात करूं कि जो मुझे मुतमईन करे। अभी आपकी बात से मैं बहुत ज्यादा मुतमईन हूँ। तो आप क्या चाहती हैं अब? क्या जब आप इत्मीनान से हैं तो आप मजीद? अभी यही चाहती हूँ कि सर मुझे बस एक आपने पूरे वाइस करते हैं जो मैं अपनी बहन को, ये एक मेरा भाई है उसको बता सकूं कि ये चीज नहीं हुई। वो कहते हैं ये हो चुकी है, तुम ना उससे राब्ता रखो, तुम उसके साथ कोई बातचीत ना करो। तो मैं कहती हूँ कि मैं उनको बस ये बताऊं कि मैं ये चीज नहीं हुई, तलाक नहीं हुई। तो मैंने आपसे पूछा है। तो आपके शौहर कहाँ पर हैं? वो किस मुल्क में रहते हैं? वो यूके में अभी सर, वो यूके में है। यूके में हैं और उन्होंने यूके नेशनलिटी हासिल करने के लिए आपको फर्जी एक तलाकनामा दिया। जी मुझे दिया नहीं था, वो वहां से बनवा के ले गए थे। ये तो मैंने अभी 2 साल पहले मतलब मैंने जब मैं यूके के लिए अप्लाई करने लगी तो मुझे वो सब ने बोला कि तुम्हारे शोहर ऑलरेडी उधर है, तुम वीजा अप्लाई कर रही हो तो तुम्हारा नहीं होगा। हाँ शोहर का नाम हटाओ साथ से तो फिर तुम्हारा वीजा लग सकता है। तो फिर मैं जो है ना मैं वकील से ये डॉक्यूमेंट जब लेके आई तो मैं तो ये तो पूरा एक तलाकनामा बना हुआ है ना। तो मैं फिर तब से परेशान थी, लेकिन ये थोड़े दिनों से तो ज्यादा ही थी, इसलिए वजह से। तो गोया के और वो आपके शौहर आते हैं, आपके पास रहते हैं? जी 2 साल पहले आए थे। 2 साल पहले मतलब आए थे, 2 साल हो गए अभी नहीं आए। ओके, तो जब 2 साल पहले वो आपके पास आए थे, आपके साथ रहे भी, छुट्टी गुजारी अच्छी तरीके से, मियाँ बीवी की तरह से जिस तरीके से रहते हैं, और फिर वापस चले गए? जी 5 महीने रहे हैं वो सर। 5 महीने इधर रहे हैं, हम जैसे बीवी भी रहती है वैसे ही रहे हैं। तो अब और फिर उन्होंने एक दिन अचानक आपसे कहा कि भाई आप चलिए, ये तलाकनामा आप दस्तखत कर दीजिए और मुझे नेशनलिटी के लिए इस तलाक की जरूरत है। तो आप राजी हो गए उस पर? नहीं ये तो उन्होंने नहीं कहा ये साइन करे मुझे नेशनलिटी। वो तो उसी वक्त ही लेके गए थे ना, 18 साल पहले की, जब 2008 की बात है, तलाकनामा वहां से लेके गए थे। 2 साल पहले मैं
خود لیے, उनको बताए बगैर जो जाके वकील से ली है कि मैं जो है ना आईडी कार्ड पे अपनी वो स्टेटस चेंज कर रही हूँ यूके अप्लाई करने के लिए. तो वो मैंने फिर जब देखा है तो फिर मैंने उनको अपने हस्बैंड को बताया है कि जो है ना आपने ये तलाकनामा बनवाया था उस वक्त, तो मुझे आपने बताया नहीं है, क्यों नहीं दिखाया, क्यों नहीं बताया, ये इससे तो तलाक हो जाती है. वो कहते हैं नहीं मैंने तुम्हें इसीलिए नहीं बताया था, नहीं होती ना. हमने उस वक्त जब ये बनवाया था तो हमारी कोई ऐसी बात नहीं थी कि मतलब हम सही मियां बीवी जैसे रहते हैं, हम बिस्तरी करते रहे, ऐसे वही चीज थी सारी चीज. तो उन्होंने वो अभी मैं उनको बताती हूँ कि आपने ये बनवाया तो मुझे तो मुझे बार बार यही कहते हैं कि नहीं ऐसी कोई, मैंने ये नेशनलिटी नहीं के लिए बनवाया तो इसको पार के कोई. तो ये 18 साल पहले की बात है? हाँ जी, ये नहीं 18 नहीं, मतलब 12 साल पहले की बात है. 12 साल पहले आप वो एफिडेविट बनवाया था उन्होंने नेशनलिटी के लिए कि मैंने अपनी बीवी को तलाक दे दी है, और आप कोर्ट में भी गई थी क्या, या ऐसे ही हो गया था? नहीं गई थी मेरे बच्चे थे दोनों रात, उस वक्त दोनों बच्चे मेरे पास खड़े थे, जज के सामने हम गए हैं. तो मैं तो वैसे जैसे मियाँ के साथ बातें करते हैं वो बातें कर रही थी, तो वो मुझे जज ने ये बोला भी है कि आपकी अगर ये तलाक तो आप ऐसे बातें क्यों कर रहे हैं. मैंने कजन भी हैं मेरे ताया के बेटे, तो हम बात इसलिए कर रहे तो ले रही डाइवोर्स. तो मैंने कहा कि वो जो है ना वो मैं तो इन्होंने दूसरी शादी कर ली है तो इसलिए मैं इसके साथ अब नहीं रहती. अब इतनी बात हुई है. तो आगे वो मेरा छोटा बेटा 5 साल का था, उसने मुझे बोला भी है कि मम्मी सच की ऐसी बात 6-7 साल का था, कैसे होती है. नहीं ऐसी नहीं कोई बात, ये बस ये चीज हुई है. और पेपर मैंने नहीं देखे थे उस वक्त ना, बस ये चीज हमारी हुई थी. और ये साहब छुट्टी से आए थे या अप्लाई कर रहे थे वीजे के लिए? नहीं छुट्टी से आए थे वो, 3 महीने फिर इधर रहे हैं यहीं पाकिस्तान में. तो हमारी वीडियोस आपने देख ली हैं, आपके शौहर ने आपको नंबर दिया ना हमारा? जी नहीं उन्होंने नहीं दिया, मैंने लिया है. वो उनको अभी नहीं पता कि मेरी आपसे कोई बात हो रही है. ओके ठीक है. तो सिर्फ मैंने कल उनको ये कहा है, ये जो मैंने आपको वीडियो भेजी थी ना कारी मुफ्ती अकमल साहब की, हाँ. ये वाली वीडियो और एक और वो उसकी जो अली मिर्जा इंजीनियर की है एक वीडियो, वो वाली मैंने उनको भेजी है. तो उन्होंने आगे से मुझे आपकी और एक जाकिर नाइक की वो जो वीडियो है जो आपके वो लिंक में भी है, तो वो मुझे भेजी है कि कहते हैं ये सुनो और अपने दिल को मुतमईन करो, ऐसी कोई बात नहीं है. ये जो है वो दूसरे सरकारी मौलवी हैं, ये वो उनको गालियां निकाल रहे थे. तो किनको गालियां निकाल रहे थे वो? किनको वो कारी अकमल को और वो क्या नाम है वो तारक मसूद साहब को, उनको. ओके. और इंजीनियर मिर्जा साहब की भी आपने वीडियो भेजी उनको? जी. तो उस पर क्या रद्द-ए-अमल हुआ उनका? वो पहले उनका तो बहुत अच्छा कह रहे थे, तो जब मैंने उनको ये कहा कि वो तो ये कहते हैं कि एक मजलिस में जो होती हैं वो 3 तलाकें जो होती हैं वो 3 ही होती हैं, तो वो कहते हैं बस छोड़ो इसको भी दफा कर. तो आप गोया के अपने मकसद के लिए ये सब चीज़ें तलाश कर रही हैं. देखें इस सिलसिले में चंद चीज़ें मैं रिकॉर्ड भी कर रहा हूँ आपकी बातें, और चंद चीज़ें आपकी खिदमत में पेश करूँगा. नंबर 1 ये कि अगर आप अगर अपने तलाक का मसला सिर्फ तलाश कर रही हैं, हमारा घर बस जाए, हमारी ज़िंदगी सुधर जाए और फिर हम जैसे पहले थे वैसे ही रहें, इन्हीं मौलवियों से जब भी शब बारात आएगी तो हलवे भी इन्हीं को खिलाएंगे और चंदे भी इन्हीं को देंगे, और जब 12 वफ़ात आएगी तब 12 वफ़ात पर इन्हीं के साथ जश्न भी मनाएंगे. अगर ऐसा आपका इरादा है तो आप उन्हीं से तलाक का फतवा लें जो आपके घर को बर्बाद कर देंगे. हमारा मौक़िफ़ ये है कि आप अगर हमसे पूछ रही हैं कि तलाक का उसूल, आपको तलाक हुई है या नहीं, तो हम आपसे ये कहेंगे जहां आप तलाक हमसे सीख रही हैं वहीं आप तौहीद भी हमसे सीखें, वहीं हम नमाज भी हमसे सीखें, रोज़ा भी हमसे सीखें, दीन हमसे सीखें. सिर्फ ये नहीं है कि तलाक के मसले में आपने हमसे रुजू कर लिया और फिर ये कहा कि जनाब इनको जब शब बारात आएगी तो हलवे पांडे भी इनको मुफ्ती तारिक मसूद साहब को इन्हीं के ना इसके रोज़े रखेंगे, इन्हीं को चंदा भी देंगे. आपके यहाँ अहले हदीस उलमा मौजूद हैं आपके शहर में?
जी मैं है सर, अहले-हदीस की मस्जिद भी हमारे गांव में है। मैं तो बस कुछ भी, मैं किसी उसको नहीं मानती सर, बस मैं 5 वक्त ओके, 5 वक्त की नमाज भी आपको बहन आसमा बहन, आपको 5 वक्त की नमाज भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के मुताबिक पढ़नी चाहिए। ये जो कॉल मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ इसकी 2 वजह हैं। एक तो ये कि मैं कॉल रिकॉर्ड करके अपलोड कर दूंगा, दूसरे ये कि इस कॉल की जो कीमत है वो आपके शौहर को और आपको अदा करनी होगी, और वो ये होगी कि आप जो अहले हदीस मस्जिद है आपके गांव में उसे जाकर आप चंदा देंगी। अगर आपका मसला हल हो जाए तो ठीक है, राजी हैं? इंशाल्लाह सर, इंशाल्लाह। ओके, इंशाल्लाह। अच्छा, अब मैं आता हूं आपके मसले की जानिब। आपने ये बताया कि मुफ्ती अकमल साहब, मुफ्ती तारिक मसूद साहब और इंजीनियर अली मिर्जा साहब, इनकी वीडियो आपने शौहर को भेजी और उसने रद्द कर दी कि मैं इनकी बातों को तस्लीम नहीं करता, ये हमारे घर को खराब कर रहे हैं, वो चाहते हैं रुजू करें, यही है? जी वो रुजू क्या, वो उन्होंने तो माना ही नहीं हुआ ना, वो तो कहते हैं ऐसी कोई बात ही नहीं है, तलाक ही नहीं हुई। अच्छा ठीक है, ओके। देखिए, उन्होंने जो तलाक दी थी, आपने बताया कि वो आए थे छुट्टी गुजारने के लिए, आपके साथ रह रहे थे, हम बिस्तरी कर रहे थे, और उसके बाद भी वो आपके साथ रहते रहे, उन्होंने हम बिस्तरी करी और आपसे कहा भी अगर तलाक है भी तो रुजू कर लिया उसने, यही हुआ? हाँ जी, ओके। यही हुआ जी, तो अब एक आदमी, शेख इब्न बाज का फतवा मैंने आपको भेजा है, यहां पर लिंक में उसका वीडियो में अपनी डाल दूंगा, हैज की हालत में या उस औरत से जिस औरत से हम बिस्तरी की जाए और शौहर उसको तलाक दे, चाहे वो उल्टा लटक के तलाक दे या काजी के सामने खड़ा होकर तलाक दे, वो तलाक नहीं होगी। ठीक, आप समझ रही हैं? ठीक है सर, समझ गई हूँ। एक उसने आपके साथ वो रहता रहा है, उसने हम बिस्तरी भी करी और उसके बाद आपको तलाक दी, सिर्फ इसलिए कि वो वहां पर अपने कागजात में अपने आप को बैचलर से दिखा सके स्टेटस में। तो ये उसने दरअसल, एक तो ये कि ये तलाक नहीं हुई है क्योंकि आपके साथ हम बिस्तरी करता रहा है वो, उसके बाद भी अगर हम उसको ये तस्लीम कर लें कि उस शख्स ने हम बिस्तरी नहीं की आपसे, आप पाक थी और उसने तलाक दे दी, और तलाक के बाद फिर उसने रुजू कर लिया है, आपने ये कहा कि उसने रुजू कर लिया जी, तो वो तलाक तो एक तलाक हुई है और रुजू आपका है, आप उसकी बीवी हैं, ये तो बुनियादी चीज है। निकाह में चूंकि अगर उसको हम तलाक तस्लीम भी कर ले, पहली बात तो ये कि वो तलाक हुई नहीं कि एक आदमी यूके से आया है अपनी बीवी के पास रहने के लिए, और हमें पता है कि किस तरीके से मियाँ बीवी ताल्लुकात रहते हैं, तो वो उसने किसी तरह का एहतियात नहीं करा और उसके वहमो गुमान में भी ये बात नहीं थी कि वो आपको तलाक देगा, तो वो हमेशा आपके साथ सोता भी रहा है और तलाक के बाद भी सोया है। जी बिल्कुल। तो पहली बात तो ये, इस नौइयत से मुफ्ती सऊदी अरब का फतवा ये है कि वो तलाक ही वाक़ई नहीं हुई है, नंबर 1। नंबर 2, अगर हम इस तलाक को तलाक भी तस्लीम कर लें तब भी ये 3 तलाक़ें नहीं हुई हैं, 1 तलाक हुई है, और उसने फिर आपसे कह दिया कि मैंने रुजू कर लिया है, तो ये रुजू हो गया। दरअसल ये तलाक का मसला नहीं है, ये मसला है इस्लाम से खिलवाड़ करने का। ये इस्लाम से जो लोग धोखा दे रहे हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, मन गश्शना फलैसा मिन्ना, जो धोखा देता है वो हम में से नहीं है। आप जाकर सिर्फ नेशनलिटी हासिल करने के लिए एक बहन की इज्जत और आबरू से खेलते हैं, उसके जज्बात से खेलते हैं, ये दुरुस्त नहीं है। मैं आपकी बात को तस्लीम कर रहा हूं कि आपने अपने बच्चों के मुस्तकबिल के लिए कि मेरे पास नेशनलिटी हो जाएगी और मुझे अच्छी इनकम मेरी हो जाएगी, मेरे बच्चों का अच्छा मुस्तकबिल हो जाएगा, तो इस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए आपने उसको पहल को की है। वो आपका अपना नजरिया था, लेकिन आपको दरअसल धोखेबाजी के साथ किसी भी मुल्क के कागजात के साथ खिलवाड़ नहीं करनी चाहिए थी। और इसी सवाल को जब शेख अब्दुल अजीज बिन बाज से पूछा गया तो उन्होंने कहा कि ये हराम है, धोखा देना हराम है
اور اس طریقے سے نیشنلٹی کا حاصل کرنا حرام ہے. تو آپ کا جو مسئلہ ہے وہ طلاق سے زیادہ گمبھیر دھوکے کا ہے. انہوں نے جو فرضی کاغذی بنوائے تھے کاغذات وہ دھوکے پر مبنی تھے. اس سے آپ کے رشتے پر اگر ان کا مقصد یہ ہوتا کہ وہ طلاق دینا چاہ رہے ہیں آپ کو تو آپ سے رجوع نہ کرتے. وہ طلاق دینے کے بعد بھی آپ کے ساتھ سوتے رہے, آپ کے ساتھ رہتے رہے, ہے نا ایسا ہی؟ بالکل بالکل اسی طرح. ہاں, تو وہ طلاق دراصل طلاق تو ہوئی ہے. اگر آپ سے انہوں نے ہم بستری نہیں کی ہے تو ایک طلاق ہوئی ہے, اور اگر ہم بستری کری ہے تو وہ سرے سے طلاق نہیں ہوئی ہے, کیونکہ حیض کی حالت میں اور ہم بستری کرنے کے بعد طلاق نہیں کاؤنٹ کی جاتی. یہی سعودی عرب کے مفتی اعظم کا فتویٰ ہے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صحابی کو جس نے حیض کی حالت میں طلاق دی تھی یا اس سے کہا تھا کہ جا کے رجوع کر لو, تو عدت کے لیے تاکہ آپ عدت صحیح طور پر کاؤنٹ کر سکیں, اللہ رب العالمین نے ایک سسٹم بنایا ہے. وہ سسٹم یہ ہے کہ طہارت میں عورت کو طلاق دی جائے گی. طہارت کا مطلب کیا ہے کہ آپ حیض سے پاک ہوں اور پھر اس پاکی کے بعد آپ کو طلاق دی جائے, اور پھر طلاق دینے کے بعد رجوع نہ کیا جائے. رجوع اس وقت کیا جائے گا جب آپ شوہر رجوع کر لے گا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ایک طلاق تو ہو گئی ہے اور رجوع اس کا قائم ہے, اور نکاح پر اس کا اثر نہیں پڑے گا. تو ابھی بھی آپ ان کی بیوی ہیں, ابھی بھی آپ ان کی بیوی ہیں, وہ آپ کے شوہر ہیں. اور میں نہیں سمجھتا کہ اس میں کوئی کسی طرح کی قباحت ہے. اگر انہوں نے یہ دھوکہ دیا ہے تو یہ ان کا معاملہ, ان کے رب کا معاملہ ہے, وہ جانے, انہیں توبہ کرنی چاہیے. آپ بھی چونکہ ناسمجھ ہیں, آپ نے ان کے ساتھ شریک رہیں اور ان کو کرنے دیا, یا آپ کو حالانکہ نہیں کرنا چاہیے تھا, لیکن بہرحال غلطی ہوئی ہے آپ لوگوں سے. آپ دونوں توبہ کریں, لیکن میاں بیوی کے تعلقات. میں نے تو سر توبہ بھی کی ہے, لیکن یہ ہے کہ میں نے توبہ بھی کی, اللہ نے اس کے بعد مجھے حج کروایا ہے, عمرہ کروایا ہے. لیکن یہ ہے کہ مجھے پتہ نہیں تھا نا, میری تو علم میں بالکل بھی نہیں تھا. وہ مجھے یہی جسٹ ایک پیپر بنوانا ہے, یہ نہیں کہا ہے کہ یہ جسٹ چھوٹا سا ایک پیپر بنوانا ہے. مجھے میرے دماغ میں بالکل بھی وہ چیز نہیں تھی. بہرحال یہ طلاق, اگر اس کو ایک طلاق تسلیم کر لیں, انہوں نے رجوع کر لیا ہے, آپ ان کی بیوی ہیں, آپ ان کی بیوی ہیں. آپ اپنے بھائی کو بھی, آپ اپنے حلقے میں جن لوگوں سے میں اس ویڈیو کو اپلوڈ کر دوں گا, تو آپ اپنے حلقے میں اس ویڈیو کو دکھا کر ان کا اطمینان. شیخ ابن باز کا فتویٰ ہے کہ ایک مجلس میں دی گئی طلاقیں, 3 طلاقیں اگر ہوتی ہیں تو وہ 3 نہیں ہوتی, 1 ہوتی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دور خلافت میں, اور ابو بکر علیہ السلام, ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں, اور حضرت عمر کے ابتدائی 2 سال میں, ان طلاقوں کو ایک ہی تصور کیا جاتا تھا, 3 نہیں. تو یہ 3 طلاق کا جو مسئلہ ہے, اس پہ مفتی اکرم ہوں یا انجینئر غلام صاحب ہوں یا مفتی طارق مسعود صاحب ہوں, یہ موقف بہرحال ہمارے یہاں بر صغیر میں بہت سے علماء کا ہے, اور جس کی وجہ سے حلالے کے دروازے کھلے ہیں. کسی نے آپ کو یہ نہیں کہا کہ آپ کو حلالہ کروانا پڑے گا؟ یہ نہیں سر, وہ تو اس طرف تو بالکل. الحمدللہ بچ گئے, آپ بچ گئیں, الحمدللہ آپ بچ گئی بہن. اللہ تعالیٰ نے آپ کو بچا لیا, ورنہ یہ مولوی آپ کو یہ بھی فتویٰ دے دیتے کہ آپ کو حلالہ کروانا پڑے گا. اور یہ ان میں سے کوئی مولوی خود بخود ہی فتویٰ بھی دے دیتے ہیں اور خود تیار بھی ہو جاتے ہیں حلال کرنے کے لیے. اللہ ان کو ہدایت دے. تو آپ اس ویڈیو کے توسط سے, اس ویڈیو کے توسط سے یہ صرف پیغام آپ نوٹ کر لیجئے کہ آپ ان کی بیوی ہیں, وہ آپ کے ساتھ رہ رہے ہیں, خوش اسلوبی سے رہ رہے ہیں. اس کے بعد سر یہ ویڈیو آپ کی آ جائے گی, ابھی یوٹیوب پہ آ جائے گی یہ انشاءاللہ. کل میں اس کو اپلوڈ کر دوں گا انشاءاللہ تعالی, انشاءاللہ. اور یہ آپ کی یہ ریکارڈڈ مجھے مل سکتی ہے یا نہیں؟ یہ ریکارڈڈ میں آپ کو یوٹیوب پہ ڈال دوں گا نا, تو آپ اس میں دیکھ لیجئے گا. اچھا ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. تو اپنے شوہر سے کہیے وہ مجھ سے رابطہ کریں. بہت بہت شکریہ سر. اور ابھی یقین کریں نماز پہ بیٹھی ہوئی ہوں, میں نے فرض نماز پڑھی ہے, ابھی سنت رہتے ہیں. میں دل سے دعا کرتی ہوں خداوند کریم آپ کو اللہ پاک وہ بہت اس کا اجر دے, بس جو اجر آپ سوچ نہیں سکتے اس سے بھی زیادہ اللہ آپ کو دے سر. اللہ آپ کے گھر کو خوشیاں اس میں بحال کر دے. اللہ تعالیٰ آپ کے بچوں کے سروں پر آپ لوگوں کو سلامت رکھے. یہ ہماری خوشی ہے, یہ ہماری خوشی ہے.
اپنے شوہر سے کہیں جب اس ویڈیو کو وہ دیکھ لیں اپنے شوہر سے کہیں کہ آپ کو عزت دیں, عزت سے رکھیں. جیسے پہلی والی کو وہ جو یو کے میں کون ہے گوری کو ہی شادی کر لی انہوں نے کیا؟ جی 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 سر گوری. کوئی بات نہیں, گوری بھی ہماری بہن ہے, گوری ہو یا پاکستانی ہو سب بہنیں ہیں. اللہ تعالیٰ شوہر کو ان کو اجازت دی ہے نا اللہ تعالیٰ نے 4 شادیاں کرنے کی, تو انہوں نے کوئی برا کام نہیں کیا ہے. چلے وہ میرا نصیب تھا سر, اس پہ میں نہیں وہ. کوئی بات نہیں, آپ اچھا شکر ادا کریں اللہ کا, مطمئن ہو گئی. اللہ کا آپ شکر ادا کریں. آپ کا شوہر آپ کو تسلیم کر رہا ہے, آپ کو عزت دے رہا ہے, اور عزت جس طریقے سے وہ عزت دے رہا ہے, پیار دے رہا ہے, اسی طریقے سے اس کو پیار بھی دیں. اور اپنے گھر والوں کو نصیحت ان کو کہیں کہ ان چکروں میں مفتی اکمل, مفتی مکمل ان کو پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. ہم نے یہ جو ویڈیو لنک آپ کو بھیج دیے ہیں, اور ان سے کہیں یو کے میں جو آپ کے شوہر کیا کرتے ہیں یو کے میں؟ سر وہ یہ سیکورٹی گارڈ ہے اس میں. ماشاء اللہ. چلیے بہت اچھی بات ہے, ان سے کہیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور جڑ جائیں, اس چینل کو سپورٹ کریں. ٹھیک ہے سر. آپ نے چینل سبسکرائب کیا نہیں کیا ہے؟ بہت شکریہ. میں نے کیا ہے سر, میں نے وہ بیل آئیکن بھی دبایا ہے, سبسکرائب ویڈیو آپ کی لائک کی ہے میں نے. اوکے زیادہ کروں گی انشاءاللہ. دوسروں کو بھی جوڑیں اس میں اپنے حلقے. اس طرح کی بہت سی خواتین ہیں جو کہ اس پریشانی سے گزر رہی ہیں, اور ہمارا چینل الحمدللہ ان کے لیے آب حیات بن کر نکل رہا ہے الحمدللہ. جڑیں. ٹھیک ہے سر, انشاءاللہ دیکھتی رہیں. اور کوئی آخری پیغام ہمارے ویورز کو چینل کے بارے میں, آپ کیا تاثرات ہیں؟ گھر بس گیا آپ کا, اب تو خوش ہیں آپ؟ سر میں یہی کہتی ہوں کہ ابھی 1-2 ادھر میرے گاؤں میں ہی ہے ایک لڑکا, وہ عورت نے اس کو, وہ لڑکے نے بیوی کو مطلب ایسے یہی غصے میں طلاق دی. وہ حالانکہ تھوڑا مینٹلی وہ ڈسٹرب بھی ہے, لیکن وہ بندہ اس کے گھر والوں نے اس بندے کو نکال دیا. بیوی اپنے گھر میں رہ رہی ہے بچوں کے ساتھ. وہ بیچارہ اتنا ادھر ادھر پھر کرتا ہے, وہ کہتا ہے کسی طرح میں بیوی بچوں. اب تو میں اس کا بھی یہ مسئلہ حل کروں گی آپ کی. انشاءاللہ اس کو بھی کہیں مجھے کال کرے, اور ہم انشاءاللہ اس کے سوالوں کا جواب بھی دیں گے. ہاں جی ٹھیک ہے سر. ٹھیک ہے بہن, اپنا خیال رکھیں. ٹھیک ہے. اللہ پاک آپ کو اس چینل کو قائم و دائم رکھے اور کامیابیاں دے, آگے ترقی دے. آمین آمین اللہم آمین. جزاک اللہ خیر. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. الحمدللہ ایک اور گھر اللہ کے فضل و کرم سے بس گیا. اب یہ کس طریقے سے کہہ رہی تھیں آپ کو میں سنواتا ہوں. ان کا جو پیغام تھا وہ یہ سر, میں تقریباً 10-12 کا وائس میسیج سن چکی ہوں. یقین کریں جب جتنی بار سنتی ہوں اتنی بار دماغ جو ہے وہ سکون میں جاتا جا رہا ہے, اور دل سے دعائیں نکل رہی ہیں. خداوند کریم آپ کو اس کا کتنا اجر دے گا یہ آپ کی سوچ سے بھی زیادہ بہت دور ہے سر, کہ کتنا اجر ملے گا. کہ میں وائس میسیج سنتی ہوں اور مجھے سکون مل رہا ہے. تو پلیز بس ایک بار پھر یہ وائس میسیج مجھے کر کے بتا دیں کہ خدا کو نظر جان کی کہ یہ طلاق نہیں ہوئی. میں وہ والا بھی میسیج اور یہ والا بھی دونوں میسیج میں سب کو سنا دوں, جس چیز کو مطلب میری بہن کو. یہاں آپ بہن کو سنائیں یا کسی کو بھی سنائیں, صرف یہ عرض کروں گا کہ یہ جو کلمہ آپ نے کہا ہے نا کہ اللہ کو حاضر ناظر, اللہ تعالیٰ ناظر ضرور ہے, وہ ہر جگہ حاضر نہیں ہے. یہ عقیدہ رکھنا ہندوؤں کا عقیدہ ہے کہ ہر کنکر میں شنکر ہے, ہر کنکر میں شنکر ہے. یہ عقیدہ ہندوؤں کا عقیدہ ہے, مسلمانوں کا نہیں. مسلمان کا عقیدہ یہ ہونا چاہیے کہ الرحمن علی العرش استوى, اللہ تعالیٰ عرش پر مستوی ہے, اللہ تعالیٰ عرش پر ہے, وہ دنیا میں نہیں ہے. میرے پاس تیرے پاس ادھر کتنے, یہ اللہ تعالیٰ نے ہمارا احاطہ کیا ہوا ہے اپنے علم سے. یہ عقیدے کی بات ہے. جہاں آپ نے طلاق ہم سے سیکھی ہے, طلاق کا مسئلہ سیکھا ہے, وہیں عقیدے کی اصلاح بھی فرما لیجئے. اللہ کو حاضر اور ناظر نہیں کہنا چاہیے. اللہ حاضر ہے لیکن ناظر نہیں, اللہ ناظر ہے لیکن حاضر نہیں ہے. اس لیے اس بات کی اصلاح فرما لیجئے. اللہ کو حاضر ناظر کہنا, یہ دیکھ لیجئے چینل پر ویڈیو ہمارے موجود ہے, یہ صحیح عقیدہ نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کو ناظر کہنا چاہیے, وہ ناظر ہے, حاضر نہیں ہے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان